अस्सलाम वालेकुम PIDAJ के डिजिटल से मैं हूं मोहम्मद हनीफ। नजर डालते हैं सबसे पहले आज की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि एशिया में तरक्की का वाहिद रास्ता मसला कश्मीर से गुजरता है। जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होता, खित्ते में अमन कायम नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि कश्मीरियों की जानिब से हिंदुस्तान का यौम आज़ादी बतौर यौम सियाह मनाना मकबूजा कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी गाज़िबाना कब्जे और इनके हक़ खुद इरादियत सल्ब करने के खिलाफ एहतजाज है, ताकि वो दुनिया को भारतीय जारहियत पर मुतवज्जे करके अपने हक़ खुद इरादियत के लिए आवाज़ बुलंद कर सके। उन्होंने कहा कि भारत ताकत के जोर से न पहले कश्मीरियों को दबा सका है और न ही अब दबा सकेगा। हिंदुस्तान के 5 अगस्त 2019 के इक़दाम मसला कश्मीर की हैसियत को तब्दील नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि कश्मीरी हिंदुस्तान की आज़ादी को यौम सियाह के तौर पर मनाना भारत से नफरत का इजहार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 7 दहाइयां गुजरने के बावजूद मसला कश्मीर का हल न होना लम्हा फिक्रिया है। अक़वाम मुत्तहिदा अपनी करारदादों पर अमल दरामद करवाने के लिए अमली इक़दाम उठाए। हिंदुस्तान के यौम आज़ादी को कश्मीरियों ने यौम सियाह के तौर पर मनाया। इस सिलसिले में रियासत भर में एहतजाजी रैलियों और जलसे जुलूसों का इनेकाद करके अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी से मकबूजा कश्मीर के अवाम को उनका हक़ खुद इरादियत देने का मुतालबा किया गया। लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों जानिब मकीम कश्मीरियों ने भारत का यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मनाया। यौम सियाह के मौके पर मुजफ्फराबाद में बुरहान वानी चौक तक घड़ी बिन एहतजाजी रैली निकाली गई। कोटली में यौम सियाह के मौके पर डिप्टी कमिश्नर चौधरी हक नवाज की क़यादत में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली ने हाथे कचहरी का चक्कर लगाया और सब्जाजार DC ऑफिस में पहुंचकर इज्तिमा की शक्ल इख्तियार कर गई। मीरपुर में यौम सियाह के मौके पर जिला कचहरी से एहतजाजी जुलूस निकाला गया। मुजाहिरीन ने कश्मीर की आज़ादी, पाक फौज और पाकिस्तान के हक में नारेबाजी की और भारत के खिलाफ नारे लगाए। यौम सियाह के मौके पर जिले हेडक्वार्टर भिम्बर में 15 अगस्त को भारत के खिलाफ भरपूर यौम सियाह मनाया गया। एहतजाजी मुजाहरा और रैली निकाली गई। रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर भिम्बर और SP भिम्बर ने की। शुरका ने भारत के खिलाफ नारेबाजी की। LOC समाहनी सेक्टर में भारत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। LOC बरनाला सेक्टर में भारत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। भारत की नाम नेहाद यौम आज़ादी जमहूरिया को मुस्तरद कर दिया गया। यौम सियाह के मौके पर लिपा वैली में सियासी, मजहबी, समाजी, ताजर, तलबा, वकला तंजीमों और सिविल सोसाइटी ने रैलियां निकालकर भारतीय दहशतगर्दी, काले कवानीन, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत की। झेलम वैली में भी भारत का यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मनाया गया। इस सिलसिले में तकरीब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हटियाबाला में मुनक्किद हुई, जिसके बाद हिंदुस्तान के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। बाग में एहतजाजी रैली का आगाज हुड्डाबाजी से हुआ। एहतजाजी रैली हुड्डाबाजी चौक में पहुंचकर बड़े एहतजाजी जलसे की शक्ल इख्तियार कर गई। यौम सियाह के मौके पर दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में मुनक्किदा एहतजाजी रैली के मुकर्रीरीन ने मुतालबा किया कि दुनिया भारत के जंगी जराइम का नोटिस ले। यौम सियाह पर जम्मू कश्मीर लिबरेशन कमीशन के ज़ेरे एहतमाम यौम सियाह के मौके पर मुजफ्फराबाद में बुरहान वानी चौक तक घड़ी बिन एहतजाजी रैली का इनेकाद किया गया। रैली की क़यादत वज़ीर हुकूमत चौधरी मोहम्मद रशीद, सेक्रेटरी जम्मू कश्मीर लिबरेशन कमीशन और इत्तलात अंसर याकूब, वाइस चेयरमैन पासबान हुर्रियत मुश्ताकुल इस्लाम और दीगर ने की। एहतजाजी रैली से खिताब करते हुए वज़ीर हुकूमत चौधरी मोहम्मद रशीद ने कहा कि कश्मीरी हमेशा की तरह भारत का यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मना रहे हैं। बैनुल अक़वामी बरादरी और इंसानी हकूक की तंजीमों से मुतालबा करते हैं कि भारत के गैर कानूनी इक़दामात का नोटिस ले। वाइस चेयरमैन पासबान हुर्रियत मुश्ताकुल इस्लाम ने कहा कि 1947 से भारत ने वादी के बुनियादी हकूक सल्ब किए हुए हैं। सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा है कि हिंदुस्तान एक गासिब हिंदू रियासत है जिसने मकबूजा कश्मीर पर गासिबाना कब्जा कर रखा है और एक गासिब व कातिल मुल्क को यौम आज़ादी मनाने का कोई हक नहीं। चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि भारत ने कश्मीरी कौम का हक आज़ादी सल्ब कर रखा है। ये भारत का यौम आज़ादी नहीं बल्कि यौम सियाह है। भारतीय फौज की मौजूदगी में 14 अगस्त पर कश्मीरियों का यौम पाकिस्तान मनाना और सबसे लाली परचम लहराना पाकिस्तान से लाजवाल मोहब्बत का वाज़ेह सबूत है और भारत के यौम आज़ादी पर कश्मीरियों की जानिब से सियाह झंडे लगाना और 15 अगस्त को यौम सियाह के तौर पर मनाना भारत से कश्मीरियों की शदीद नफरत का वाज़ेह इजहार है। चेयरमैन मुआयना अमल दरामद कमीशन पीर मोहम्मद मजहर सईद शाह ने कहा है कि महकमा जात के ऑफिसरान पूरी दयानतदारी से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें ताकि अवामी मसाइल हल किए जा सकें।
چیئرمین معائنہ اور عمل درآمد کمیشن پیر محمد مظہر سعید شاہ نے دورہ پلندری کے دوران ضلع افسران سے محکمانہ بریفنگ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے احکامات اور عوامی شکایات کے ازالے کے لیے پلندری کا دورہ کیا ہے۔ محکمہ جات لوگوں کی مشکلات کا ازالہ کر کے دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکتے ہیں۔ کام کی کوالٹی پر کسی بھی صورت کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا۔ جن منصوبہ جات کی شکایات ہیں ان کو ٹھیک کیا جائے گا تاکہ حکومتی فنڈز سے بننے والے منصوبہ جات سے عام لوگوں کے لیے سہولیات میسر ہو سکیں۔ وزیر حکومت راجہ فیصل ممتاز راٹھور نے کہا ہے کہ جب تک عام لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق اور انصاف نہیں ملتا معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ وزیر حکومت آزاد ریاست جموں کشمیر راجہ فیصل ممتاز راٹھور نے ڈسٹرکٹ بار حویلی کہوٹہ کے نو منتخب عہدیداران سے حلف لینے کے بعد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قانون اور آئین کی بالادستی اور انصاف کی فراہمی کے بغیر کوئی بھی ملک اور معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن حویلی کہوٹہ کے نو منتخب کابینہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ فلاحی معاشرے کے لیے انصاف کی فراہمی لازمی ہے۔ آئندہ عام بجٹ ترجیحی بنیادوں پر جوڈیشل ڈسٹرکٹ کمپلیکس حویلی کہوٹہ کو ADP میں نہ صرف شامل کریں گے بلکہ اسے مکمل بھی کریں گے۔ وزیر حکومت نے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی لائبریری کے لیے 5 لاکھ روپے کا اعلان بھی کیا۔ چیئرمین احتساب بیورو آزاد کشمیر سردار نعیم شیراز نے احتساب بیورو کی نئی تعمیر ہونے والی بلڈنگ کا افتتاح کر دیا۔ عمارت 62.231 ملین روپے کی لاگت سے تعمیر کی گئی ہے۔ اس موقع پر چیئرمین احتساب بیورو نے نو تعمیر شدہ عمارت کے مختلف حصوں کا معائنہ کیا اور مقررہ مدت سے پہلے عمارت کی تعمیر کا کام مکمل کرنے پر محکمہ فزیکل پلاننگ اور ہاؤسنگ اور کانٹریکٹر کی کارکردگی کو سراہا۔ ایکسین امارات راجہ سعید نے اس منصوبے کے حوالے سے چیئرمین احتساب بیورو کو بریفنگ بھی دی۔ وزیر حکومت دیوان علی خان چغتائی نے کہا ہے کہ قوموں کی ترقی میں اہل قلم کا کردار بنیادی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ آزاد جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی کے زیر اہتمام یوم آزادی پاکستان کے موقع پر دارالحکومت میں محفل مشاعرہ کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں شعراء نے تحریک پاکستان، قیام پاکستان اور تحریک آزادی کشمیر میں قومی ہیروز کی سیاسی جدوجہد، شہداء کی قربانی اور کشمیریوں کی پاکستان سے لازوال محبت کا تذکرہ اپنے کلام میں بہترین انداز میں پیش کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی وزیر حکومت دیوان علی خان چغتائی نے کہا کہ ریاست جموں کشمیر کے مقبوضہ حصے کی عوام آج بھی تحریک تکمیل پاکستان کی کامیابی کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر کے سبز ہلالی پرچم ہاتھوں میں اٹھائے بھارتی فوج کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا رہے ہیں، جبکہ اہل قلم ہر مرحلے پر ان کی فکری رہنمائی کر رہے ہیں اور شہداء کی قربانیوں کی بدولت آج ریاست جموں کشمیر کی منزل قریب آتی دکھائی دے رہی ہے۔ پاکستان کی یوم آزادی کے سلسلے میں محکمہ سپورٹس، یوتھ اینڈ کلچر کے زیر اہتمام ضلع میرپور میں مختلف سپورٹس ایونٹس کا انعقاد کیا گیا۔ قائد اعظم سپورٹس اسٹیڈیم میں ڈسٹرکٹ اور ریجنل کرکٹ ایسوسی ایشن کے تعاون سے ضلع میرپور کے مختلف کرکٹ کلب سے 2 ٹیمیں بنائی گئی۔ ان ٹیموں کو سر سید احمد خان 11 اور چودھری رحمت علی 11 کا نام دیا گیا۔ ان ٹیموں کے درمیان جشن آزادی T20 میچ کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں جشن آزادی کے حوالے سے کیک کاٹا گیا۔ ڈڈیال میں بھی جشن آزادی کے حوالے سے شوٹ بال، جبکہ اسلام گڑھ میں بیڈمنٹن ایونٹ کا انعقاد کیا گیا۔ آزاد کشمیر کی معروف فلاحی تنظیم کوٹ اور پاکستان آرمی 64 بریگیڈ آرٹلری کی جانب سے ٹیوٹا کے زیر اہتمام مظفرآباد میں واقع ادارہ جات کے لیے سلائی مشینیں تقسیم کی گئیں۔ اس سلسلے میں ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی جس کے مہمان خصوصی سیکرٹری چیئرمین ٹیوٹا رزاق احمد ندیم تھے۔ چیئرمین ٹیوٹا رزاق احمد ندیم نے پاک آرمی اور چیئرمین KORT چودھری اختر حسین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ فلاح و بہبود کے لیے کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ٹیوٹا آزاد کشمیر بھر میں مرد اور خواتین کو ووکیشنل ٹریننگ دینے میں کردار ادا کر رہا ہے۔ PID ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس فالو کیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔